अस्सलाम वालेकुम। ड्रामास में सास बहू की तो मीमें और साजिशें अब जैसे लाजिम हिस्सा ही बन गई हैं, लेकिन हमारे बहुत से व्यूअर्स ऐसे ड्रामास को हरगिज़ पसंद नहीं करते। आज के ख़ास ड्रामास उन्हीं के लिए हैं जिनको सास बहू में कोई नहीं इंटरेस्ट। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली सभी अपडेट्स मिलती रहें। ड्रामा डंक। डंक में आपको सास बहू टाइप का कोई भी सीन नज़र नहीं आएगा। इन ड्रामास में नाजरीन के लिए एक हवा का ताज़ा झोंका है जो सास बहू की रिवायती कहानियों से बहुत तंग हैं। इस ड्रामे की कहानी एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर नोमान एजाज के गिर्द घूमती है, जिस पर एक तालिबा इल्म यानी कि सना जावेद की जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम है। इस इल्ज़ाम के बाद तलबा के मंगेतर हैदर यानी कि बिलाल अब्बास और इसके साथी यूनिवर्सिटी में हड़ताल कर देते हैं। प्रोफेसर अपनी बेगुनाही का सबूत न दिए जाने की वजह से खुदकुशी कर लेता है। इधर हैदर को पता चलता है कि प्रोफेसर बेकसूर था और सारी की सारी गलती उसकी मंगेतर एमल की थी। इसके बाद कहानी ऐसे मोड़ लेती है कि आप सरप्राइज रह जाओगे, खासतौर पर एमल की चालाकियां देखकर आप यकीनन शॉक्ड हो जाओगे। ड्रामा कठपुतली। कठपुतली एक रोमांटिक सीरियल है। वो किसी भी सास बहू की साजिश और इनकी एंट्री के बगैर है। ये दरअसल मोहब्बत और साजिशों और रिश्तों की कहानी है। मेहरुनिसा जो मर्दाना सोच के हामिल घराने की परवरता है। मेहरुनिसा का ख्वाब एक कामयाब पेशावराना ज़िंदगी गुजारना होता है, लेकिन जिन हुदूद और क़ुयूद के साथ वो ज़िंदगी गुजार रही होती है उसमें ये एक ख्वाब नज़र आता है। फिर एक दिन मेहरुनिसा की लाइफ में ऐसे मसाइल आते हैं कि सब उससे मुंह फेर लेते हैं। ये रवैये मेहरुनिसा जैसी मासूम लड़की की रूह को छलनी कर देते हैं। इस ड्रामा सीरियल को फ़ायज़ा इफ्तिखार ने तहरीर किया है। हिदायतकार आतिफ इकबाल हैं, प्रोड्यूसर मोमिना दुरैद हैं। अदाकारों में शामिल हैं गौहर अनम, सनम चौधरी और फरहान अहमद। इस सीरियल को अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। ड्रामा खानी। खानी एक डिफरेंट स्टोरी और सास बहू के ड्रामा से है मुख्तलिफ। ड्रामे का प्रीमियर 2017 को जियो एंटरटेनमेंट पर हुआ। ड्रामे को फेमस राइटर अस्मा नबील ने लिखा। इसमें फ़िरोज़ खान, मीर हादी और सना जावेद ने सनम अली खान का किरदार अदा किया। ड्रामे की कहानी का आगाज़ सनम खान यानी कि सना जावेद से होता है, जिसे खानी कहा जाता है। खानी का जुड़वां भाई सारिम सियासतदान के एक अमीर बिगड़े हुए बेटे के हाथों कत्ल हो जाता है। सारिम के कत्ल से परेशान खानी के अहले खाना हादी के खिलाफ अदालत में मुकदमा दायर करते हैं, लेकिन उन्हें धमकियां मिलना शुरू हो जाती हैं और बहुत ज़िल्लत और हरासानी का सामना करना पड़ता है। तहम खानी उस वक्त भी साबित कदम रहती है जब उसके वालिदैन इस सूरत हाल में डगमगाते हैं। वो जेल में हादी से मिलने जाती है, उसे खबरदार करती है कि वो उससे नहीं डरेगी। खानी को देखकर मीर हादी को उससे प्यार हो जाता है, पर खानी का मकसद सिर्फ बदला लेना होता है। ड्रामा अलिफ। अलिफ भी एक डिफरेंट स्टोरी है। इसमें आपको सास बहू की मिर्च मसाले नज़र नहीं आएंगे। इसमें ससुर साहिब हैं, रोज़मर्रा की जिद्दोजहद और आजमाइश दर आजमाइश के ज़रिए खालिक की हकीकी से जुड़ने की कहानी है, जिसे उमेरा अहमद ने नहायत खूबसूरती से कलमबंद किया है। हसीब अल हसन ने नहायत बारीक बीनी से डायरेक्शन के फ़राइज़ सर अंजाम दिए, जिसके साथ खूबसूरती और तफसीलात में हर सीन को दूसरे सीन के साथ जोड़ा गया। ये भी काबिल ज़िक्र है। अलिफ ड्रामा जियो टीवी पर बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। इसमें एक दिन सूफ़ी डांस भी दिखाया गया था और इस सूफ़ी डांस को देखने के बाद बहुत सारे लोग सूफ़ीज़म से मुतासिर भी हुए थे। सूफ़ी डांस है ही ऐसा कि देखते ही आपकी आंखों में आ जाएं आंसू। इस ड्रामा सीरियल को आधे से ज़्यादा टर्की में शूट किया गया और वहाँ के मनाजिर देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। बात करते हैं ड्रामा दोबारा की, जो कि सास बहू के फेस से काफ़ी दूर है। इस ड्रामा सीरियल में आप एक ऐसी लड़की को देखेंगे जो छोटी सी थी जब उसकी शादी बड़ी उम्र के शख्स के साथ हो गई थी। उसके बाद वो था उसका शौहर डिक्टेटर, जो कि हर बात उससे मनवाता था। कपड़े कैसे पहनने हैं, मेकअप कैसे करना है, हर चीज़ वो अपने शौहर की मर्ज़ी से करती थी। हत्ता कि मिलना किससे है और किससे नहीं मिलना, ये भी शौहर की मर्ज़ी से। शौहर के डिक्टेटरशिप का इख्तिताम तब हुआ जब मेहरू के शौहर का इंतकाल हो गया। अब वो खुद को आज़ाद पंछी की तरह महसूस करती है। वो चाहती है कि अपनी ज़िंदगी, बाकी की ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारे, पर उसकी नंदें बार बार उसको यही याद दिलाती हैं कि तुम तो बेवा हो और बेवा होने का मतलब खुद पर बेवगी को तारी कर लेना है। लेकिन मेहरू एक नए ढंग से ज़िंदगी को जीना शुरू कर देती है, जिस पर सभी लोग उसे तनकीद का निशाना बनाते हैं। ड्रामों में मर्दों और ख़वातीन के हवाले से इस सोसाइटी के डबल स्टैंडर्ड को भी दिखाया गया कि एक मर्द अपने से छोटी उम्र की लड़की से शादी कर सकता है, पर बड़ी उम्र की लड़की छोटी उम्र के लड़के से शादी नहीं कर सकती। ड्रामा अहदे वफ़ा। अहदे वफ़ा हुबल वतनी पर मबनी एक मिलिट्री ड्रामा है। इसकी कहानी 4 दोस्तों के दरमियान घूमती है, जिसमें अहद रज़ा मीर, उस्मान खालिद भट्ट, वहाज अली, अहमद अली अकबर, अली से शाह और ज़ारा नूर अब्बास ने मरकज़ी किरदार निभाया।
ڈرامے میں فوج کے علاوہ سبھی ڈپارٹمنٹس کو کافی گندا دکھایا گیا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ فوج کے سبھی لوگ بہت ہی زیادہ نیٹ، کلین، کائنڈ، کمپیشنیٹ اور نہ جانے کیا کیا ہیں، یہاں تک کہ فوجیوں کی بیویاں بھی بہت ہی زیادہ رحم دل ہیں۔ مریضوں کو اپنی جیب سے پیسہ ادا کر کے دوا لے کر دینا اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو کہ آرمی کے حساب سے دکھائی گئی ہیں۔ اب ظاہر ہے یہ ڈرامہ فوج کا ہے تو حمایت بھی زیادہ فوج ہی کی ہوگی، لیکن ڈرامے میں آگے جا کر جس طرح سے میڈیا کے لوگوں کو بکتے دکھایا گیا اور سیاستدانوں کی زندگی کو ایکسپوز کیا گیا، وہ کافی امپورٹنٹ تھا۔ ڈرامے کا آخری ایپیسوڈ بھی مضحکہ خیز تھا، جہاں پر ہمایوں سعید کو ایک پاکستانی میجر کے روپ میں شامل کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ کیسی تیری خود غرضی ساس کی نہیں بلکہ ایک شدید محبت کرنے والے لور کی ظالم کہانی پر مبنی ہے۔ ایک نوجوان عورت کی زندگی اس وقت الٹ جاتی ہے جب ایک پراسرار آدمی اسے قتل کرنے کی سازش کرتا ہے، کیونکہ وہ ایک متوسط گھرانے سے ہے۔ کیسی تیری خود غرضی ڈرامے کی کہانی رومانٹک سسپنس، جذبات اور تفریح سے بھرپور ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک نوجوان لڑکی کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ آپ دیکھیں گے اس کے ساتھ پراسرار حالات اور واقعات پیش آتے ہیں۔ ڈرامے میں مرکزی کردار درفشاں سلیم اور دانش تیمور نے ادا کیے ہیں۔ ڈرامے میں ایک ایسے جنونی شخص کو دکھایا گیا جو ایک لڑکی اور اس کی فیملی کو اپنے زیر نظر رکھنے کا خواہش مند ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل تتلی۔ تتلی بھی ساس بہو کے ٹوسٹ سے ہے کافی دور اور ایک چیٹر لڑکی کی کہانی ہے۔ تتلی اس ڈرامہ سیریل میں ہانیہ عامر، علی عباس اور عابد علی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی خوبصورت خاتون نائلہ اور ہانیہ عامر کی سچی کہانی پر مبنی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ایک لڑکی بہت ہی ایگوئسٹک ہے، اسے سب سے زیادہ خوبصورتی سے محبت ہے، دولت سے بھی زیادہ اس لڑکی کو چاہیے خوبصورتی، اور جب اس کی شادی اپنے سے کم صورت شخص یعنی کہ کالے کلوٹے شوہر کے ساتھ ہو جاتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور اپنا دل ایک پڑوسی کے ساتھ لگا لیتی ہے، پر اس کے بعد جب وہ اسے چیٹ کر کے چلی جاتی ہے تو اگلا شوہر بہت برا سلوک کرتا ہے۔ ڈرامے کا اینڈ اگرچہ کافی ٹپیکل تھا، پر ڈرامے میں چھوٹی موٹی چیزیں بہت ہی زیادہ اچھی تھیں، اور اگر آپ کسی ڈرامے کی ڈیٹیلز کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو یہ ڈرامہ سب سے پہلے نمبر پر ہے۔ ڈرامہ سیریل پھانس۔ پھانس ایک زبردست ڈرامہ تھا جس میں سمیع خان، زارا نور عباس اور شہزاد شیخ شامل ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں اینٹی ہیرو کے طور پر نظر آنے اور اپنے کیریئر میں پہلی بار منفی کردار ادا کرنے پر شہزاد شیخ کو بہت زیادہ اپریسیشن ملی تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک ریپ وکٹم کو دیکھیں گے جس پر کہ کوئی بھی یقین نہیں کرتا۔ اس ڈرامہ سیریل میں شکیلہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ نادیہ کے گھر رہتی ہے۔ اس کی بیٹی زیبا ایک پڑھی لکھی لڑکی ہے، ساحل نادیہ کا بیٹا ہے جو آٹزم میں مبتلا ہے۔ ڈرامے میں بہت سارا سسپینس بھی ہے اور کافی تھرل بھی، جسے دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ آٹزم جہاں ایک سیریس بیماری ہے، وہیں پر کچھ لوگ آٹزم کا سہارا لے کر دوسروں کو دکھ پہنچاتے ہیں، ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں اور پھر خود کو مریض ظاہر کرتے ہیں۔ ایک مریض میں اور حقیقی آٹزم کے پیشنٹ میں کیا فرق ہوتا ہے اور کون نوٹنکی کون اصل پیشنٹ ہے، یہ آپ کو اس ڈرامے میں پتہ چلے گا۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو بھی ساس بہو سے بالکل ہٹ کر ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کو خلیل الرحمن قمر نے تخلیق کیا تھا۔ خلیل الرحمن وہی ہیں جو روز اپنی گرما گرم بحث کی وجہ سے مشہور رہتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں بھی آپ ان کی بہت سارے ڈائلاگز کی گہرائی کو سمجھ پائیں گے۔ ڈرامہ سیریل میں ہیرو دانش ہے، جبکہ ہیروئن یعنی کہ آئزہ خان بہت ہی لالچی بے وفا عورت کے روپ میں دکھائی گئی ہے۔ آپ دیکھ سکیں گے کہ کیسے مہوش اپنے ہی شوہر کو دھوکہ دے کر اپنے شوہر سے دور چلی جاتی ہے، اور پھر جو ہوتا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ ڈرامے میں چیٹر مرد کو مختلف سزا دی گئی اور چیٹر عورت کو اور سزا دی گئی۔ ڈرامہ بہت ہی زبردست تھا اور اس میں کسی قسم کے ڈبل سٹینڈرڈ کو نہیں دکھایا گیا۔ اگرچہ سزائیں مختلف ہیں، پر مرد اور عورت دونوں ہی جب چیٹ کرتے ہیں تو ان کو سزا دیتے دکھایا گیا ہے۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا ہمیں کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر مزید ڈراماز دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنی رائے سے آگاہ کر کے آپ اپنی فرمائش پر بھی ہم سے ویڈیو بنوا سکتے ہیں۔